अस्सलामुअलैकुम, BTV न्यूज के साथ मैं हूं निदा अरशद। बुलेटिन का आगाज करने से कबल एक नजर न्यूज हेडलाइंस पर। सेनेट इंतखाबात के लिए मुझे भी पैसे की ऑफर हो चुकी है। ये कैसे मुमकिन है? पैसा लगाकर सेनेटर बनने वाला पैसा नहीं बनाएगा। एक भगोड़ा लीडर लंदन में बैठकर इनकलाब लाना चाहता है। वजीर आजम इमरान खान की साहिवाल में सहाफियों से गुफ्तगू। तकरीब से खिताब में कहा, साबिक वजीर आजम और उनकी हुकूमत ने कब्जा ग्रुप्स को तहफ्फुज दिया। लाहौर की सबसे बड़े कब्जा ग्रुप्स का महल गिरता देखा। ये है तब्दीली। कराची टेस्ट पाकिस्तान के नाम जनूबी अफ्रीका को 7 विकेट से शिकस्त दी। 88 रन का हदफ शाहीनों ने बासानी 3 विकेट के नुकसान पर पूरा कर लिया। फवाद आलम मैच के बेहतरीन खिलाड़ी करार। पहला टेस्ट खेलने वाले नुमान अली और यासिर शाह के मैच में 7-7 शिकार। पाकिस्तान को 2 टेस्ट मैचों की सीरीज में 1-0 की बढ़तरी हासिल। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट बड़ी वाज़ेह है, किसी को शर्म है ना हया। पहले दिन से कह रहे हैं हुकूमत नालायक तरीन है। लीगी रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी बरस पड़े। एहसन इकबाल ने कहा, इमरान खान प्रोजेक्ट फेल हो चुका है, अब रियासत डूब रही है। तीसरे साल में भी इनसे हुकूमत नहीं चल रही। विफाकी वजीर फवाद चौधरी ने ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट मुस्तरद कर दी। ट्वीट में कहा, एक तवील अरसे से हुकूमत के सियासी स्ट्रक्चर पर करप्शन का कोई इल्जाम नहीं। ये पाकिस्तान की कामयाबी है और इसका क्रेडिट इमरान खान को जाता है। इंतजामी और अदालती इदारों को काबीना की तकलीद करनी चाहिए। सेनेट इजलास में शोर शराबा। लीगी सेनेटर जावेद अब्बासी की हुकूमत पर लफ्जी गोलाबारी। कहा, वजीर पार्लियामेंट की तौहीन कर रहे हैं। अली मोहम्मद खान ने कहा, साबिक अदवार में NRO मिला, एवनफील्ड और दीगर असासों को छुपाया गया। शहजाद अकबर बोले, वॉलंटरी रिटर्न अदालती फैसले के बाद खत्म हो चुका। विफाकी वजीर आजम सवाती की भी अपोजिशन पर तनकीद। कौमी असम्बली के इजलास में खोकर बरादरान के खिलाफ ऑपरेशन पर सख्त शोर शराबा। लीगी रुकन असम्बली अफजल खोकर ने कौमी असम्बली में तहरीक इस्तेहकाक पेश कर दी। कहा, बताया जाए हुक्म इम्तना के बावजूद मेरे घर पर हमला क्यों किया गया। वजीर आजम के मुशीर बाबर अवान बोले, कोई ऐसा कानून नहीं जो रुकन असम्बली को जमीन पर कब्जे की इजाजत दे। FIA की जाली लाइसेंस के तहकीकात में अहम पेशरफ। जाली लाइसेंस के हामिल 40 पायलट के खिलाफ मुकदमा दर्ज। 8 गवर्नमेंट अफसर और 1 सहूलतकार के खिलाफ भी FIR। 1 पायलट और सिविल एविएशन लाइसेंस ब्रांच के 5 अफसरान गिरफ्तार। हुकूमत की एक बार फिर अवाम पर पेट्रोल बम गिराने की तैयारी। 1 फरवरी से पेट्रोलियम मसनूआत कीमतों में इजाफे का इम्कान। पेट्रोल 12 रुपए और डीजल 10 रुपए फी लीटर तक महंगा करने की तजवीज़। ओगरा ने समरी पेट्रोलियम डिवीजन को भेज दी। मुल्क भर में कोरोना के वार जारी। मोहलिक वायरस 24 घंटे के दौरान मजीद 46 जाने ले गया। कोरोना के 1644 नए केसेस रिपोर्ट। मुल्क भर में कोरोना मरीज 5,41,031 तक जा पहुँचे। लाहौर में कोरोना के मजीद 4 केसेस सामने आने पर 2 सरकारी स्कूलों को सील कर दिया गया। जंगी मश्क रबात 2021 की इख्तितामी तकरीब का कराची में इनेकाद। तर्जुमान पाक बहरिया के मुताबिक मश्क का मकसद पाक बहरिया की ऑपरेशनल सलाहियतों का जायजा लेना था। मेहमान खुसूसी नेवल चीफ एडमिरल मोहम्मद अमजद खान न्याजी कहते हैं, दुश्मन की किसी भी जारियत का जवाब देने की सलाहियत रखते हैं। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का कतर का सरकारी दौरा। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने अहमद बिन मोहम्मद मिलिट्री कॉलेज में पासिंग आउट परेड का मुशाहिदा किया। आर्मी चीफ की अमीर कतर शेख तमीम बिन हम्माद अल सानी से मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के उमूर, दिफा और सिक्योरिटी उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। और कराची ता कश्मीर सर्दी ही सर्दी। यकवस्ता हवाओं ने शहरियों की कुल्फी जमा दी। बालाई इलाकों में पहाड़ों ने सफेद चादर ओढ़ ली। दरिया, झील, नदी नाले सब जम गए। महकमा मौसमियात की सर्दी की शिद्दत बरकरार रहने की पेशगोई। बुलेटिन का आगाज करेंगे इस खबर के साथ। वजीर आजम इमरान खान का कहना है कि मुल्क में तवील मुद्दत पॉलिसियों का ना होना हमारे लिए अलमिया है। माजी में बिजली के महंगे मुआहदे किए गए, जिसका खमियाजा भुगत रहे हैं। ऐसे मुआहदे किए गए हैं कि हम बिजली इस्तेमाल करें या नहीं, पैसा देना पड़ेगा। वजीर आजम इमरान खान ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि माजी में बिजली के महंगे मुआहदे किए गए, जिसका खमियाजा भुगत रहे हैं। ऐसे मुआहदे किए गए कि हम बिजली इस्तेमाल करें या नहीं, पैसा देना पड़ेगा। वजीर आजम ने कहा कि 2023 में 1500 अरब रुपए बिजली कैपेसिटी पर खर्च करेंगे। गर्मियों में बिजली का इस्तेमाल ज्यादा और सर्दियों में कम होता है। सर्दियों में बिजली कम इस्तेमाल करें, फिर भी हम पैसे देते हैं। माजी में ऐसे मुआहदे किए गए जिनमें करप्शन भी थी। उन्होंने कहा कि हमने 50 साल बाद 2 बड़े डैम बनाने का फैसला किया। दोनों डैम से पानी के मसाइल भी
بھی حل ہوں گے اور بجلی بھی پیدا ہوگی۔ اگر وقت پر ڈیمز بناتے رہتے تو بجلی کی کیپیسٹی 70,000 میگا واٹ ہوتی۔ عمران خان نے کہا کہ ہم ہائیڈرو انرجی کی طرف بھی جا رہے ہیں جو کلین انرجی ہے۔ کلین انرجی سے پانی کے مسائل بھی حل ہوں گے۔ ماضی کے بجلی معاہدوں میں کرپشن اور قلیل مدتی سوچ تھی۔ شارٹ ٹرم سوچ کی وجہ سے ماضی میں مستقبل پر توجہ نہیں دی گئی۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ 2008 سے 2018 تک پاکستان میں تمام اداروں کو تباہ کیا گیا، ملکی قرضوں میں اضافہ کیا گیا، لوٹ مار کی گئی۔ ہمارے دور میں 11,000 ارب روپے کے قرضے بڑھے۔ 11,000 ارب روپے میں سے 6,000 ارب روپے سود کی مد میں تھے۔ ڈالر کی قیمت بڑھنے کی وجہ سے بھی 3,000 ارب روپے کے قرضے بڑھے۔ آذربائیجان کی جانب سے پاکستان کو بڑی پیشکش۔ آذربائیجان کی سرکاری توانائی کمپنی نے پاکستان کو ادھار گیس فراہم کرنے کی پیشکش کر دی۔ اس حوالے سے پاکستان کی جانب سے تاحال کوئی جواب نہیں دیا گیا۔ آذربائیجان نے پاکستان کو ادھار تیل اور گیس فراہم کرنے کی پیشکش کر دی۔ آرمینیا کے خلاف جنگ میں حمایت کرنے کے بعد سے پاکستان اور آذربائیجان کے تعلقات ایک نئی بلندی کو چھو گئے ہیں۔ آذربائیجان آرمینیا کے خلاف جنگ میں پاکستان اور ترکی کی بھرپور حمایت سے تقریباً 3 دہائیوں بعد نگورو کاراباخ کا علاقہ آزاد کروانے میں کامیاب ہوا۔ اس شاندار فتح کے بعد نہ صرف آذربائیجان کی قیادت بلکہ اس کی عوام نے پاکستان کو بھرپور انداز میں شکریہ ادا کیا۔ گزشتہ دنوں آذربائیجان کے وزیر خارجہ بھی خصوصی دورے پر پاکستان آئے تھے۔ اس دوران دونوں ممالک کی قیادت نے دو طرفہ سفارتی، تجارتی اور دفاعی تعلقات کو مزید فروغ دینے پر اتفاق کیا تھا۔ اب دونوں ممالک کے تجارتی تعلقات کو فروغ دینے کے لیے بڑی پیش رفت ہوئی ہے۔ توانائی کے وسائل سے مالا مال آذربائیجان کی جانب سے پاکستان کو بہت بڑی پیشکش کی گئی ہے۔ برادر اسلامی ملک کی سرکاری توانائی کمپنی سوکر ٹریڈنگ پاکستان کی توانائی کی ضرورت پوری کرنے کے لیے کوشاں ہے۔ اس سلسلے میں آذربائیجان کی سرکاری توانائی کمپنی نے پاکستان کو پیشکش کی ہے کہ وہ ادھار گیس فراہم کرنے کے لیے تیار ہے۔ اس حوالے سے پاکستان کی جانب سے تاحال کوئی جواب نہیں دیا گیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ پیشکش قبول کرنے سے پاکستان پر بیرونی ادائیگیوں کے بوجھ میں کافی کمی آ سکتی ہے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ 2 روزہ سرکاری دورے پر قطر پہنچ گئے۔ انہوں نے امیر قطر شیخ تمیم بن حماد الثانی سے ملاقات کی۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے دورے کے دوران قطر کے ڈپٹی وزیر اعظم وزیر دفاع لیفٹیننٹ جنرل غنیم بن شاہین سے بھی ملاقات کی۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ 2 روزہ سرکاری دورے پر قطر پہنچ گئے۔ انہوں نے امیر قطر شیخ تمیم بن حماد الثانی سے ملاقات کی۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کی جانب سے جاری کردہ بیان کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے دورے کے دوران قطر کے ڈپٹی وزیر اعظم وزیر دفاع لیفٹیننٹ جنرل غنیم بن شاہین سے بھی ملاقات کی۔ ISPR کے مطابق ملاقاتوں میں باہمی دلچسپی کے امور، دو طرفہ دفاعی تعاون، سیکیورٹی، علاقائی سلامتی کی صورتحال اور خطے کے سیاسی ماحول پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ قطری قیادت نے پاکستان اور قطر کے برادرانہ تعلقات کی اہمیت کا اعادہ کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ دفاعی تعلقات کو مزید مستحکم بنانے پر بھی اتفاق کیا گیا۔ ISPR کے مطابق آرمی چیف نے احمد بن محمد ملٹری کالج میں پاسنگ آؤٹ پریڈ کا معائنہ کیا اور پاس آؤٹ کیڈٹس کی تربیتی معیار کی تعریف کی۔ نیب نے برطانیہ میں نواز شریف کے علاوہ شریف خاندان کے 8 افراد کے خلاف کرپشن کے ثبوت تلاش کرنے کے لیے براڈ شیٹ کو ٹھیکہ دیا اور براڈ شیٹ نے نواز شریف کی جاسوسی کا ٹھیکہ میٹرکس نامی ادارے کو دیا۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ نیب نے برطانیہ میں نواز شریف کے علاوہ شریف خاندان کے 8 افراد کے خلاف کرپشن کے ثبوت تلاش کرنے کے لیے براڈ شیٹ کو ٹھیکہ دیا اور براڈ شیٹ نے نواز شریف کی جاسوسی کا ٹھیکہ میٹرکس نامی ادارے کو دے دیا۔ غیر ملکی فرم میٹرکس نے جاسوسی کے بدلے 5 لاکھ پاؤنڈ کی بھاری رقم وصول کی جو بیکار گئی۔ اس دوران میٹرکس سے وابستہ افراد نے اسلام آباد آ کر نیب حکام کو پریزنٹیشن بھی دی۔ میٹرکس کے MD رابرٹ بائرن نے تحقیقات کی تصدیق کی لیکن اس پر مزید تبصرے سے انکار کر دیا۔ میٹرکس کے MD رابرٹ بائرن نے کہا کہ نیب کا رویہ دیکھ کر اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ میٹرکس کے ساتھ کام نہیں کرنا چاہتا۔ دوسری جانب نیب کے سابق چیئرمین جنرل امجد کے مطابق براڈ شیٹ غیر ملکی اثاثوں کے ثبوت ڈھونڈنے میں ناکام رہی۔ نیب نے براڈ شیٹ کو جرمانہ ادا کرنے میں جلدی کی اور 43 لاکھ ڈالر یعنی 69 کروڑ روپے کا ود ہولڈنگ ٹیکس کاٹے بغیر براڈ شیٹ کو 28.7 ملین ڈالرز ادا کر دیے۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو نے قومی خزانے کو 69 کروڑ کا چونا لگانے پر نیب کو نوٹس جاری کر دیا۔ نوٹس کے مطابق جرمانے کی رقم ادا کرنے سے پہلے 15% ود ہولڈنگ ٹیکس کاٹنا ضروری تھا لیکن نیب نے جرمانہ ادا کرنے میں جلدی کر دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس عاشقاوان کا کہنا ہے کہ قوم کو PDM سے بچانے کی ویکسین بھی ایجاد کریں گے۔ سینٹ الیکشن میں شو آف ہینڈز کی ویکسین کے ذریعے ضمیر فروشی کی سیاست ختم کریں گے۔
لاہور میں میر خلیل الرحمان میموریل سوسائٹی کے زیر اہتمام سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے فردوس عاشق اعوان کا کہنا تھا کہ ٹائیفائڈ کانجوگیٹ ویکسین فیز 1 میں 12 اور فیز 2 میں 24 اضلاع میں لانچ کی جا رہی ہے۔ اس موقع پر فردوس عاشق اعوان نے اپوزیشن کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا اور کہا کہ سینٹ الیکشن میں شو آف ہینڈز کی ویکسین کے ذریعے ضمیر فروشی کی سیاست ختم کریں گے۔ معاون خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب فردوس عاشق اعوان کا کہنا تھا کہ قوم کو پی ڈی ایم سے بچانے کی ویکسین بھی ایجاد کریں گے۔ فردوس عاشق اعوان نے بختاور بھٹو کی شادی کے حوالے سے کہا کہ نئی زندگی کے آغاز پر بختاور کے لیے دعا گو ہوں، تاہم ہماری غریب بچیاں بھی سانجی ہیں۔ امید ہے بختاور شادی کے اخراجات کم کر کے غریبوں کی مدد کریں گی۔ پاکستان کا مثبت چہرہ دنیا کے سامنے لانے کے لیے 3 روزہ گرینڈ ٹور گوادر ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ ریلی میں 50 سے زائد ہیوی بائکس اور 50 سے زائد گاڑیوں نے حصہ لیا۔ ریلی میں ملک بھر کے علاوہ اوورسیز پاکستانیوں نے بھی حصہ لیا۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پرامن پاکستان کا چہرہ دنیا کے سامنے لانے کے لیے گزشتہ سالوں کی طرح اس سال بھی کراچی سے گوادر بائکس اور کار ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ کراچی کے علاقے کلفٹن سے پہلے مرحلے میں چمچماتی بائکس پر مشتمل اسلام آباد، لاہور اور کراچی گروپ کے 50 رائیڈرز کا قافلہ گوادر کی جانب روانہ ہوا، جبکہ دوسرے مرحلے میں بورڈ بیسن کلفٹن سے 50 کاروں پر مشتمل قافلہ بھی گوادر کی جانب روانہ ہوا۔ ریلی میں خواتین بھی شامل تھی جن کا کہنا تھا کہ وہ پورا سال اس ایونٹ کا انتظار کرتی ہیں۔ گوادر تک کا سفر انتہائی لطف اندوز ہوتا ہے۔ شرکا کا کہنا تھا کہ ریلی سے پاکستان کا مثبت چہرہ اجاگر کرنے اور بالخصوص گوادر میں سیاحت کے امکانات کو اجاگر کرنے میں مدد ملے گی۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے صحت ڈاکٹر فیصل سلطان کا کہنا ہے کہ ملک بھر میں کرونا ویکسین کی فراہمی کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ فروری سے پاکستان میں کرونا ویکسین آنا شروع ہو جائے گی۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے چین سے کرونا ویکسین منگوانے کے لیے خصوصی ہوائی جہاز بھیجنے کا فیصلہ کر لیا۔ ذرائع کے مطابق یہ فیصلہ کرونا ویکسین کے معاملے پر NCOC کے ایک اہم اجلاس میں کیا گیا۔ خصوصی جہاز آئندہ 1-2 روز میں چین روانہ ہوگا۔ معاون خصوصی برائے صحت ڈاکٹر فیصل سلطان کا کہنا تھا کہ ملک بھر میں کرونا ویکسین کی فراہمی کے لیے پوری طرح تیار ہیں۔ ڈاکٹر فیصل سلطان کا کہنا تھا کہ پاکستان 3 مختلف ذرائع سے کرونا ویکسین حاصل کر رہا ہے۔ آئندہ ماہ 3 ذرائع سے ویکسین آنا شروع ہو جائیں گی۔ ان کا کہنا تھا کہ کرونا سے پاکستان کو سبق حاصل کرنا ہوگا، کرونا کی تدارک کے لیے ہر ممکن اقدامات کریں۔ انسداد کرونا اقدامات پر عمل درآمد کا فقدان نظر آیا۔ ملک میں کرونا ویکسین سے متعلق حکمت عملی پر NCOC کا اجلاس ہوا، جس میں ملک بھر میں کرونا ویکسین کی بہترین سپلائی سے متعلق اہم اقدامات زیر بحث اور کرونا ویکسین سے متعلق انتظامات پر بریفنگ دی گئی۔ NCOC کے اجلاس میں صوبوں نے ویکسین لگوانے کی طریقہ کار کے حوالے سے بریفنگ دی اور کہا صوبوں میں اس سلسلے میں ویکسین سینٹرز بنائے ہیں۔ پاکستان میں کرونا وائرس کی دوسری لہر جاری ہے۔ کرونا مریضوں کی تعداد کے حوالے سے مرتب کی گئی فہرست میں پاکستان 30ویں نمبر پر آ گیا ہے۔ نیشنل کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر کے اعداد و شمار کے مطابق پاکستان میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا وائرس کے مزید 1644 کیسز سامنے آئے۔ مزید 46 افراد اس موذی وبا کے سامنے زندگی کی بازی ہار گئے، جبکہ اس بیماری سے 2167 مریض شفا یاب ہوئے۔ ملک بھر میں کورونا وائرس سے انتقال کرنے والوں کی مجموعی تعداد 11560 ہو گئی، جبکہ کل مریضوں کی تعداد 5,41,031 ہو چکی۔ 24 گھنٹوں میں کورونا وائرس کے مزید 43,381 ٹیسٹ کیے گئے، جبکہ اب تک کل 78,48,316 ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں۔ ملک بھر میں اسپتالوں، قرنطینہ سینٹرز اور گھروں میں کورونا وائرس کے کل 32,726 مریض زیر علاج ہے، جن میں سے 2,133 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے، جبکہ 4,96,745 مریض اب تک اس بیماری سے شفا یاب ہو چکے۔ سندھ میں کورونا وائرس کے مریضوں کی تعداد دوسرے صوبوں سے زیادہ 2,44,340 ہو چکی ہے، جبکہ کل اموات 3,669 ہو گئیں۔ پاکستان رینجرز اور پولیس نے کراچی میں کارروائی کرتے ہوئے انتہائی مطلوب ڈکیت گروہ کے 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ کراچی میں رینجرز اور پولیس نے مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے مطلوب ڈکیت گروپ کے 2 کارندوں کو گرفتار کر لیا۔ ترجمان رینجرز کے مطابق کارروائی کے دوران انتہائی مطلوب ڈکیت گروہ کے گرفتار ملزمان کی شناخت مصطفیٰ خان اور عمران عرف مراد کے نام سے ہوئی۔ ملزمان نے 29 دسمبر 2020 کو قصبہ کالونی میں نائی کی دکان میں ڈکیتی کی تھی۔ واردات کی CCTV سوشل میڈیا پر وائرل ہونے کے بعد ملزمان کو گرفتار کیا گیا۔ ملزمان نے مختلف وارداتوں میں 80,000 روپے سے زائد اور متعدد موبائل فون چھیننے کا اعتراف کیا ہے۔ ملزمان کے دیگر ساتھیوں کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ شامل کریں گے کھیلوں کے میدان کی ہلچل BTV اسپورٹس میں۔ کراچی ٹیسٹ پاکستان کے نام جنوبی افریقہ کو 7 وکٹ سے شکست دے دی۔ 88 رنز کا ہدف شاہینوں نے بآسانی 3 وکٹ کے نقصان پر پورا کر لیا۔ فواد عالم میچ کے بہترین کھلاڑی قرار۔ پہلا ٹیسٹ کھیلنے والے نعمان علی اور یاسر شاہ کے میچ میں 7 شکار۔ پاکستان کو 2 ٹیسٹ میچوں کی سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل۔
खेल के चौथे रोज जनूबी अफ्रीका ने पाकिस्तान को जीत के लिए 88 रन का हदफ दिया, जो कौमी टीम ने 3 विकेटों के नुकसान पर हासिल कर लिया। पाकिस्तान की जानिब से अजहर अली 31 रन बनाकर नॉट आउट रहे। कप्तान बाबर आजम ने 30 रन बनाए। जनूबी अफ्रीका की जानिब से एनरिच नॉटजी ने 2 विकेटें हासिल की, जबकि केशु महाराज भी 1 विकेट हासिल कर सके। कराची टेस्ट में फतह के साथ ही मेजबान पाकिस्तान को 2 टेस्ट मैचेस में 1-0 की बढ़तरी हासिल हो गई। पाकिस्तान ने 7 साल बाद जनूबी अफ्रीका को टेस्ट मैच हराया। कौमी टीम ने आखिरी बार 2013 में जनूबी अफ्रीका के खिलाफ टेस्ट मैच जीता था। आज चौथे दिन खेल के आगाज पर पाकिस्तानी स्पिनर यासिर शाह और नुमान अली जनूबी अफ्रीका के खिलाफ ड्रॉ ख्वाब साबित हुए। दोनों स्पिनर्स ने मेहमान टीम को अपने जाल में फंसाते हुए उनकी विकेटें उड़ाई। पाकिस्तानी स्पिनर्स ने दूसरी इनिंग्स में जनूबी अफ्रीका के 9 खिलाड़ियों को आउट किया, जबकि कौमी स्पिनर्स टेस्ट में मजमूई तौर पर 14 विकेटें हासिल की। नुमान अली ने डेब्यू मैच में 7 विकेटें ली, जबकि यासिर शाह भी 7 विकेटें ले उड़े। स्पिनर्स की उम्दा बॉलिंग की बदौलत जनूबी अफ्रीका अपनी दूसरी इनिंग्स में 245 रन बनाकर आउट हो गई। जनूबी अफ्रीका की जानिब से एडन मार्करम 74 और वेंडर डुसन 64 रन बनाकर नुमाया रहे। बवूमा 40, डीन एल्गर ने 29 रन बनाए। कराची टेस्ट में डेब्यू करने वाले नुमान अली ने दूसरी इनिंग्स में शानदार बॉलिंग करते हुए 5 खिलाड़ियों को आउट किया, जबकि यासिर शाह ने भी 4 अहम विकेटें हासिल की। हसन अली के हिस्से में 1 विकेट आई। सेंचुरी स्कोर करने पर फवाद आलम को मैन ऑफ द मैच के अवार्ड से नवाजा गया। कराची टेस्ट की खास बात मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज फवाद आलम की होम ग्राउंड में पहली सेंचुरी बनाना थी। फवाद आलम ने न सिर्फ पाकिस्तान टीम को मुश्किलात से निकाला, बल्कि जनूबी अफ्रीका के खिलाफ 158 रन की बढ़तरी दिलाने में भी अहम किरदार अदा किया। 109 रन की इनिंग्स में 9 चौके और 2 छक्के शामिल थे। और अब शामिल करेंगे कारोबारी दुनिया की खबरें BTV बिजनेस में। पाकिस्तान ने पहले तख्लीकी डिजिटल प्लेटफॉर्म रेंस्ट्रा के पहले मरहले में $2 मिलियन की सरमायाकारी का हदफ हासिल कर लिया है। पाकिस्तान के पहले तख्लीकी डिजिटल प्लेटफॉर्म रेंस्ट्रा के पहले मरहले में $2 मिलियन की सरमायाकारी का हदफ हासिल कर लिया गया है। तख्लीककारों के हवाले से पाकिस्तान के इस पहले डिजिटल प्लेटफॉर्म का $20 मिलियन तक तखमीना लगाया गया है, जिसे अमेरिका में होने वाले डाइस फाउंडेशन के सालाना इजलास में आइडियल के तौर पर पेश किया गया है। शुमाली अमेरिका और यूरोप में मुकीम अमेरिकी निजात पाकिस्तानियों ने पाकिस्तानी तख्लीककारों और किस्सा गोवों को दुनिया भर में पाकिस्तान के बयानिए को आगे बढ़ाने के मौके फराहम करने के लिए $5 लाख की इब्तिदाई सरमाई से ये डिजिटल प्लेटफॉर्म कायम किया है, जिसके बाद रेंस्ट्रा की सीरीज A की सरमायाकारी का हदफ $2 मिलियन मुकर्रर किया गया है। और अब स्टॉक मार्केट अपडेट। और अब करेंसी अपडेट। यूटिलिटी स्टोर्स पर वज़ीर आज़म रिलीफ पैकेज में शामिल 3 अशिया की कीमतों में इजाफे की तजवीज़ मुस्तरद कर दी गई। यूटिलिटी स्टोर्स पर आटा, चीनी और घी की कीमतों में इजाफे की तजवीज़ पेश की गई थी। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर ख़ज़ाना अब्दुल हफीज शेख की ज़ेर सदारत इक़्तिसादी राब्ता कमेटी का इजलास हुआ, जिसमें ऑयल मार्केटिंग कंपनियों और डीलर्स मुनाफा जात का जायजा लिया गया और गवादर के लिए 300 मेगावाट कोयले के पावर प्लांट, सुई सौदरन की कमर्शियल पैदावार के लिए गैस कुओं की निशानदेही, बारानी इलाकों में ज़ेर काश्त रकबे को बढ़ाने के लिए 42 अरब रुपए की सप्लीमेंट्री ग्रांट, ज़ायरीन के लिए मैनेजमेंट पॉलिसी और यूटिलिटी स्टोर्स को डिजिटल करने के मंसूबे की मंजूरी दी गई। यूटिलिटी स्टोर्स को डिजिटल करने के मंसूबे पर 2 अरब रुपए लागत आएगी। इजलास में यूटिलिटी स्टोर्स पर वज़ीर आज़म रिलीफ में शामिल 3 अशिया की कीमतों में इजाफे की तजवीज पेश की गई, जिसे इक़्तिसादी राब्ता कमेटी ने मुस्तरद कर दिया। यूटिलिटी स्टोर्स पर आटा, चीनी और घी की कीमतों में इजाफे की तजवीज पेश की गई थी, तहम ECC का कहना था कि इजाफे को माकूल सतह पर लेकर दोबारा समरी लाई जाए। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि जब तक मार्केट स्टडी मुकम्मल नहीं होगी, मुनाफे में इजाफा नहीं किया जाएगा। 1 फरवरी से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का इम्कान। ओगरा ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों की समरी पेट्रोलियम डिवीजन को भेज दी, जिसमें पेट्रोल 12 रुपए और डीजल 10 रुपए फी लीटर महंगा करने की तजवीज़ दी गई है। ओगरा ने पेट्रोल और डीजल की कीमतों की समरी 30 रुपए फी लीटर लेवी की बुनियाद पर तैयार की। इस वक्त फी लीटर पेट्रोल पर लेवी 21 रुपए 56 पैसे और फी लीटर डीजल पर 23 रुपए 9 पैसे है। जराये ने बताया है कि हुकूमत लेवी में इजाफा न करके मुजव्वजा इजाफे को बहुत कम सतह पर भी ला सकती है, या लेवी में मामूली कमी से पेट्रोलियम मसनूआत की मौजूदा कीमतों को बरकरार भी रख सकती है। गुज़िश्ता माह हुकूमत ने 15 रोज बाद 2 मरतबा पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा किया था, जिसके तहत 1 जनवरी से पेट्रोल की कीमत में 2.3
1.31 रुपए और डीजल की कीमत में 1.80 रुपए फी लीटर इजाफा किया गया था। हुकूमत ने 15 जनवरी को पेट्रोल की कीमत में 3 रुपए 20 पैसे फी लीटर जबकि डीजल की कीमत में 2 रुपए 95 पैसे फी लीटर इजाफा किया था। और अब शामिल करेंगे बैनुल अक़वामी खबरें BTV इंटरनेशनल में। अमरीकी शहर अटलांटा में गैस लीकेज के बायस धमाका हुआ, जिसके नतीजे में 6 अफराद हलाक जबकि 130 से ज़ायद मुतासिर हुए हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। अमेरिका मीडिया के मुताबिक जॉर्जिया पुलिस की जानिब से जारी बयान में बताया गया है कि गेंजॉल में वाक़िया फूड प्रोसेसिंग प्लांट में माया नाइट्रोजन लीक होने के बायस 6 अफराद हलाक जबकि 9 जख्मी हुए। पुलिस के मुताबिक हादसा मकामी वक्त के मुताबिक सुबह 10 बजे हॉल कैनेट्री के करीब वाक़े प्राइम पाक फूड की पोल्ट्री प्रोसेसिंग प्लांट में रोनुमा हुआ। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक केमिकल धमाके के बाद मकामी इंतजामिया ने फौरी तौर पर मुतासरा इमारत की अतराफ तालीमी इदारे और कारोबारी मराकज को बंद कर दिया है। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक प्लांट में काम करने वाले 130 अफराद को प्लांट से निकालकर अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां उनका तिब्बी मुआयना किया गया, जिसमें से कई अफराद को इलाज के लिए करीबी अस्पतालों में मुंतकिल किया गया। जाए हादसे पर पहुंचने वाले फायर फाइटर्स ने भी गैस लीकेज के बाइस सांस लेने में दुश्वारी की शिकायत की। अफगानिस्तान के शहर जलालाबाद में नामालूम अफराद की फायरिंग से 2 हुकूमती ओहदेदार हलाक हो गए। अफगान पुलिस का कहना है कि वाक़यात की तहकीकात की जा रही है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। अफगानिस्तान के सूबा नंगरहार के शहर जलालाबाद में नामालूम अफराद की जानिब से 2 हुकूमती ओहदेदारों को फायरिंग करके कत्ल कर दिया गया। फायरिंग के बाद नामालूम अफराद फरार होने में कामयाब हो गए, जबकि दोनों अफराद को जख्मी हालत में अस्पताल पहुंचाया गया, ताहम वो जानबर ना हो सके। दूसरी जानिब जलालाबाद में ही बोर्ड की सिक्योरिटी पर मामूर सिक्योरिटी एहलकारों की गाड़ी को नामालूम अफराद की जानिब से बम के जरिए निशाना बनाया गया, जिसके नतीजे में 3 अफराद जख्मी हुए हैं, जिन्हें करीबी अस्पताल में तिब्बी इमदाद दी जा रही है। अफगान पुलिस का कहना है कि दोनों वाक़यात की तहकीकात की जा रही हैं, ताहम फायरिंग के वाक़ये और धमाके की जिम्मेदारी अब तक किसी शिद्दत पसंद ग्रुप की जानिब से कबूल नहीं की गई है। नए अमरीकी सदर जो बाइडन ने सऊदी अरब और UAE को असलहा की फरोख्त आर्जी तौर पर रोकने का ऐलान कर दिया है। मई 2019 में साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान से कशीदगी के बायस कांग्रेस की मुखालफत के बावजूद $8 बिलियन मालियत के हथियार सऊदी अरब, मुत्तहदा अरब अमारात और उर्दन को देने की मंजूरी दी थी। नए अमरीकी सदर जो बाइडन ने साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप के दौर में सऊदी अरब और मुत्तहदा अरब अमारात से किए गए असला मुआहदे पर नजरसानी तक दोनों मुमालिकों को असले की फरोख्त रोक दी है। गुज़श्ता रोज अपनी पहली प्रेस ब्रीफिंग के दौरान सेक्रेटरी खारजा का कहना था कि साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप के दौर में होने वाले असला मुआहदे पर नजरसानी की जा रही है, जिसका मकसद इस बात को यकीनी बनाना है कि जिस डील पर हम गौर कर रहे हैं क्या वो हमारे स्ट्रेटेजिक मकासद और खारजा पॉलिसी को आगे बढ़ाती है। दूसरी जानिब असले की फरोख्त रोके जाने से मुतालिक वाशिंगटन में मुत्तहदा अरब अमारात के सफारत खाने ने ट्वीट में रद्द अमल का इजहार करते हुए कहा, UAE को नई अमरीकी इंतजामिया की जानिब से हालिया पॉलिसी के जायजे का इंतजार रहेगा, बिलखुसूस F-35 से मुतालिक पैकेज का जो फौजी सामान से ज्यादा अहम है। वाज़े रहे कि मई 2019 में साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान से कशीदगी के बायस कांग्रेस की मुखालफत के बावजूद $8 बिलियन मालियत के हथियार सऊदी अरब, मुत्तहदा अरब अमारात और उर्दन को देने की मंजूरी दी थी, जबकि नवंबर में ट्रंप इंतजामिया ने कांग्रेस को बताया था कि अरब अमारात को $32 बिलियन मालियत के हथियारों के फरोख्त की मंजूरी दी है, जिसमें F-35 फाइटर जेट समेत ड्रोन्स शामिल हैं। सोशल मीडिया के मशहूर प्लेटफॉर्म इंस्टाग्राम ने अब गैर मामूली तब्दीलियां की हैं, जिनकी बदौलत पोस्ट को ज्यादा अहम और जाज़िब नजर बनाया जा सकता है। इसका मकसद ये है कि इंस्टाग्रामर अपनी आमदनी बढ़ा सकें और कारोबार को फरोग दे सकें। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। इंस्टाग्राम एक बेहतरीन सोशल मीडिया ऐप है, लेकिन इसमें कारोबार और मार्केटिंग को वसअत देने का पहलू कमजोर था। इस कमी को देखते हुए इंस्टाग्राम ने प्रोफेशनल डैशबोर्ड पेश किया है। डैशबोर्ड में वो तमाम टूल, सहूलियात और ऑप्शन एक जगह जमा कर दिए गए हैं जो इंस्टाग्राम के दीगर मकामात पर मौजूद थे। इस तरह तख्लीकी अंदाज में काम करने में तेजी पैदा होती है और बिलखुसूस मार्केटिंग में सहूलत होती है। प्रोफेशनल डैशबोर्ड को होम वाले हिस्से में रखा गया है। इसकी बाबत इंस्टाग्राम ने अपनी पोस्ट में कहा है कि इंस्टाग्राम अपने तख्लीककारों के जज्बे को आमदनी और छोटे कारोबारों में भी बासहूलत बनाना चाहता है। इस मुनासिबत से टूल्स और सहूलियात से भरपूर प्रोफेशनल डैशबोर्ड बनाया गया है। इससे कारकर्दगी और तख्लीकी अमल को तेज किया जा सकेगा। अहम बात यह है कि इससे तालीमी पोस्ट बनाने में भी मदद मिलेगी। आज से हर इंस्टाग्रामर किसी तरद्दुद के बगैर डैशबोर्ड तक रसाई हासिल कर सकता है और अपने काम को बेहतर से बेहतर बनाते हुए अपनी आमदनी में इजाफा कर सकता है। और अब जानते हैं शोबिस की दुनिया का अहवाल BTV एंटरटेनमेंट में।
پاکستان شوبز انڈسٹری کے نامور گلوکار ابرار الحق نے اپنا نیا گانا سن لے تو عمران خان کے نام کر دیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان شوبز انڈسٹری کے معروف گلوکار اور پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ابرار الحق نے اپنا نیا گانا سن لے تو عمران خان کے نام کر دیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق گانے کے بول مبشر حسن نے لکھے ہیں، جبکہ میوزک ابرار الحق نے ہی ترتیب دیا ہے۔ خیال رہے کہ کیونکہ 3 منٹ اور 7 سیکنڈ پر مشتمل گانے کی ویڈیو میں عمران خان کی زندگی اور بطور وزیر اعظم مختلف پہلو کو دکھایا گیا ہے۔ واضح رہے کہ اس منفرد گانے کا خیال اور ڈائریکشن بیرسٹر علی مہدی نے دی ہے۔ اداکارہ عائزہ خان کے فوٹو شیئرنگ ایپ انسٹاگرام پر 8 ملین یعنی 80 لاکھ فالوورز ہو گئے ہیں، جس کے بعد وہ انسٹاگرام پر پاکستان کی سب سے زیادہ فالو کی جانے والی اداکارہ بن گئیں۔ عائزہ خان سے قبل انسٹاگرام پر سب سے زیادہ فالوورز رکھنے کا اعزاز اداکارہ ایمن خان کے پاس تھا، لیکن اب عائزہ خان نے ایمن خان کو مات دے دی ہے۔ ایمن خان کے انسٹاگرام پر اس وقت 7.9 ملین یعنی 79 لاکھ فالوورز ہیں اور وہ عائزہ خان سے کچھ ہی فالوورز پیچھے ہیں۔ عائزہ خان اور ایمن خان کے علاوہ دیگر پاکستانی اداکاروں کے بھی انسٹاگرام پر فالوورز کی تعداد لاکھوں میں ہے، جن میں اداکارہ ماہرہ خان 7 ملین مطلب 70 لاکھ فالوورز کے ساتھ تیسرے نمبر پر ہیں۔ ایمن خان کی بہن منال خان کے 6.5 ملین مطلب 65 لاکھ فالوورز کے ساتھ 5ویں نمبر پر ہیں۔ سب سے زیادہ فالو کی جانے والی اداکارہ ہیں۔ اداکارہ عائزہ خان کے فوٹو شیئرز ایپ انسٹاگرام پر 8 ملین یعنی 80 لاکھ فالوورز ہو گئے، جس کے بعد وہ انسٹاگرام پر پاکستان کی سب سے زیادہ فالو کی جانے والی اداکارہ بن گئی ہیں۔ اور اب جانتے ہیں موسم کا حال BTV ویدر میں۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک، جبکہ بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور بلوچستان میں موسم شدید سرد رہے گا۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک، جبکہ بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور بلوچستان میں شدید سرد رہے گا۔ ہفتے کے روز ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک، جبکہ بالائی خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان اور بلوچستان میں موسم شدید سرد رہنے کا امکان ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کا موسم ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک، جبکہ بالائی علاقوں اور شمالی بلوچستان میں شدید سردی کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت: لیا -15، استور اننت ناگ -11، اسکردو -10، کالام زیارت پلوامہ بارہمولہ -9، کلات کوئٹہ شوپیاں -7، بگروٹ گلگت -6 اور ہنزا میں -5 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.btn.tv، لائک کریں ہمارا فیس بک پیج btv.pk، فالو کریں ہمیں انسٹاگرام پر btv_pk۔ اس کے علاوہ سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل بدر ٹیلی ویژن نیٹ ورک۔